बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बलूचिस्तान और कोयटा में अफगान मुहाजिरीन को दी गई जो अल्टीमेटम था, जो मोहलत थी पाकिस्तान से रजा कराना तौर पर वापस जाने की, वो खत्म हो चुकी है। जिसके बाद सरियाब में जो इंतजामिया है उनकी जानिब से अफगान मुहाजिरीन के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया है। इसकी क्या तफसीलात है? जो अल्टीमेटम दिया गया था वो खत्म होने के फौरी बाद कोयटा के जो इलाके सरियाब में क्या कुछ कार्रवाइयां अमल में लाई गई हैं, इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन आगे चलने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। फाइनली जिस चीज का आपको भी इंतजार था और फाइनली वो बात जो मैं हर अल्टीमेटम के बाद, हर दी गई मोहलत के बाद या हर वो डेडलाइन के बाद कि जी आज डेडलाइन खत्म हो गई है तो हुकूमत ने आज के दिन से कार्रवाई का आगाज करना था, या जो हिदायत जारी की जाती थी, जो नोटिफिकेशंस निकाले जाते थे, तो उसमें बताया ये जाता था कि सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, अफगान मुहाजिरीन को फिल फोर निकाला जाएगा और ये तमाम अहकामात जो है वो दिए जा रहे थे। लेकिन वक्त खत्म हो जाता था और उसके बाद बिल्कुल खामोशी जो है, जिसे कहते हैं कि पिन ड्रॉप साइलेंस जो है वो हमें नजर आ रहा होता था। लेकिन आज क्योंकि ये अहम बात भी है, अहम डेवलपमेंट भी इसे हम कह सकते हैं कि बलूचिस्तान में जहां इस वक्त जो इंतजामिया है वो अफगान पनागुज़ीनों को निकालने के लिए, अफगान मुहाजिरीन को निकालने के लिए इंतहाई मुतहरिक भी नजर आ रही है, तो अब फाइनली जो बलूचिस्तान में, कोयटा में, चमन में, सरियाब में जो नोटिफिकेशंस निकाले जा रहे थे, जो अल्टीमेटम्स दिए जा रहे थे, जो मोहलतें दी जा रही थी, वो अब खत्म होने के बाद कहीं ना कहीं किसी न किसी फेज पे, कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे इंतजामिया की जानिब से कार्रवाई का भी आगाज कर दिया गया है। 3 दिन पहले ये जो कोयटा में सरियाब के इलाके पे मैंने आपको बताया था कि अल्टीमेटम जो है वो दे दिया गया है इंतजामिया की जानिब से, जिसमें ये कहा गया है उस नोटिफिकेशन में कि आपके पास 3 दिन का टाइम है और इस 3 दिन के अंदर आपने अपने तमाम जो जायदादें हैं, तमाम जो कारोबार है, तमाम जो दुकानें हैं वो बंद करके या वो अपने फरोख्त करनी है या जो भी करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, और आपने पाकिस्तान से इनखला करना है। और अगर आपने रजा कराना तौर पर जाना है तो उसके लिए वहां पर एक फोकल पर्सन भी तैनात कर दिया गया था और ये कहा गया था कि अगर कोई अफगान बाशिंदा या कोई अफगान फर्द रजा कराना तौर पर इस वक्त भी पाकिस्तान से इनखला चाहता है तो वो इस फोकल पर्सन से राब्ता कर सकता है। बसूरत दीगर उस नोटिफिकेशन में ये कहा गया था कि अगर आप नहीं जाते हैं इन 3 दिनों के अंदर और मोहलत खत्म हो जाती है, टाइम जो डेडलाइन दी गई है वो खत्म हो जाता है, तो उसके बाद सख्त से सख्त कार्रवाई का भी जो इंदिया है वो दिया गया था कि उसके बाद फिर आपकी दुकानें भी बंद हो जाएंगी। फिर जो अगर जरूरत पड़ी, लगा कि ये गैर कानूनी जगह पे बनी थी या गैर कानूनी था, जो भी चीजें अगर नजर आती हैं तो वो उस वक्त में उनको मस्मार करने की भी जो एक हिदायत थी वो जारी की गई थी। 3 दिन जो है वो गुजर गए। इससे पहले भी हमने देखा था कि 72 घंटे की एक दफा मोहलत दी गई थी, फिर 24 घंटे की मोहलत जो है वो दी गई थी कि आपके पास जी 24 घंटे हैं, आपने फिल फोर यहाँ से अपनी दुकानें, अपने घर, अपने जो प्रॉपर्टीज है, अपने जो जायदादें हैं वो बंद करके यहाँ से निकलना है। लेकिन 24 घंटे चूंकि गुजर गए, उसका कोई जो बात में एक आउटपुट था, आउटकम था, वो हमें नजर नहीं आया, ना ही किसी किस्म की कोई उसके ऊपर फिर कार्रवाई जो है वो हुई। तो जिसकी वजह से मैं ये समझ रही थी कि बलूचिस्तान की इंतजामिया मुतहरिक तो हो चुकी है, लेकिन उसके साथ साथ वो कहीं ना कहीं विफाक की जो दी गई डेडलाइन है या खैबर पख्तूनख्वा की जो दी गई डेडलाइंस होती है उनकी तरह कहीं ना कहीं सिर्फ तारीख पे तारीख देने की एक आदि जो है वो हो रही है। लेकिन फाइनली आज तकरीबन ये जो कल रात, क्योंकि कल रात की जो कल ये जो कार्रवाई थी वो अमल में लाई गई थी तो मैं कल नहीं कर सकी थी, तो इस वजह से आज आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ कि कल जब 3 दिन खत्म हो गए, मुकम्मल हो गए, तो उसके फिल फोर, उसके फौरन बाद ही जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं सरियाब कोयटा के, उन्होंने कार्रवाई का आगाज कर दिया है और उसमें मुतादिद जो दुकानें हैं वो सील कर दी गई हैं
اور ساتھ ساتھ تقریباً جو 20 سے زائد جو 40 سے زائد جو دکاندار تھے یا جو افغان باشندے تھے ان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے جو دکاندار تھے، اور اس کے علاوہ متعدد جو گرفتاریاں ہیں وہ بھی عمل میں لائی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ دکانیں ہیں جو تھیں ان کو بھی سیل کر دیا گیا ہے، اور ساتھ فی الفور ان کو پھر ڈپورٹ کرنے کے احکامات جو ہے وہ بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے کہ فائنلی اب افغان پناہ گزینوں کو بھی یہ سمجھ آئے گی کہ اب جو الٹیمیٹم ہمیں دیے جا رہے ہوتے ہیں جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جی اگر یہ اس ٹائم ڈیوریشن کے دوران یا اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کو اگر یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے جانا ہے، آپ نے چھوڑ کر جانا ہے یا آپ نے رضا کرانہ طور پر جانا ہے، آپ کے پاس آپشنز جو دی جا رہی ہیں اگر آپ ان آپشنز کو بروئے کارڈ نہیں لاتے ہیں تو اس کے بعد یہ کارروائیاں اس طریقے سے عمل میں لائی جا سکتی ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہر صوبے میں، وفاق میں، تمام جگہوں پہ اگر یہ الٹیمیٹم دینے کے بعد اگر اس کے اوپر کارروائی کا عمل جو ہے وہ بھی جاری کیا جائے، کارروائیوں کا آغاز بھی کیا جائے، تو پھر افغان پناہ گزینوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ ہم یہاں سے نکالنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ تو یہ اب 3 دن کی مہلت ختم ہونے کے بعد ایک اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ تھی کہ سریاب میں، کوئٹہ میں جو اسسٹنٹ کمشنر کے جو انڈر تمام جو ٹیم تھی انہوں نے یہ کارروائی عمل میں لائی ہے جس میں متعدد دکانیں بھی سیل کر دی گئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ متعدد افغان باشندوں کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لاسٹ میں چلتے چلتے آج میں صبح آپ لوگوں کے کامنٹس پڑھ رہی تھی، تقریباً 2 سے 3 کامنٹس ایسے تھے کہ جس میں ایک بندے نے یہ پوچھا تھا کہ اگر سپوز 40 بھی جو فیملیز تھے تو 10,000 کیسے ہو گئے۔ یہ میں نے ایک رف، حالانکہ میں نے کہا تھا کہ ایک رف فیگر دے رہی ہوں کہ وہ پورا جو ایک کیمپ تھا اس کیمپ میں میجورٹی اگر ہم ایک فیگر بھی دیں کہ یار اتنے فیگر میں اسے ایک کیمپ میں مہاجرین تھے تو وہ 10,000 بھی انف تھے کہ وہ اس کیمپ میں تھے۔ اور جو چترال کے کیمپ کی میں نے بالخصوص اس وقت میں نے بات کی تھی جو کہ کیسوں میں تھا، اور وہ پورا علاقہ ختم ہو چکا ہے، مطلب پورا علاقہ جہاں پہ ان کے گھر تھے، جہاں پہ وہ رہتے تھے، دکانیں تھی، تمام چیزیں تھی، تو وہ بالکل انہوں نے گرا دیے، سب کچھ کر لیا ہے۔ کیونکہ یہ تمام چیزیں کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے اس دفعہ ان کو یہ اجازت دی تھی کہ وہ اپنے ساتھ اپنی تمام تر جو چیزیں ہیں وہ لے کے جا سکتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ کوشش یہ کریں کہ اپنی جو بھی یہاں پر ان کی ضرورت کی چیزیں تھی یا جو بھی ان کے بلونگنگز تھے وہ تمام کو لے کر یہاں سے جائیں۔ تو وہ پورا علاقہ ختم ہو چکا ہے، تو وہ میں نے ویسے ہی رف ایک فیگر دیا تھا کہ آپ نے اتنے فیملی کے اتنے ممبرز کیسے بنا لیے۔ تو یہ ایک انڈرسٹینڈنگ کی چیز تھی جو میں نے رف آئیڈیا ایک آپ کو دیا تھا۔ سیکنڈلی ایک اور شخص نے یہ کہا تھا کہ 5 دہائیوں سے، تو پاکستان نے کئی دہائیوں ہم کہتے ہیں لیکن اگر یہ 5 دہائیوں کا ہے تو یہ غلط بھی نہیں ہے کہ 5 دہائیوں سے پاکستان نے ان کو اپنی سرزمین میں رکھا اور باعزت طریقے سے رکھا، کیونکہ سوویت یونین سے لے کر آج تک جب یہاں پہ امریکی افواج کا انقلابی ہوا تو اس وقت تک اگر ہم بات کریں 1979 سے، تو پھر تقریباً یہ چیزیں جو ہے وہ اسی طرح سے آپ کاؤنٹ کر کے بول رہے ہوتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں میں پہلے بھی بہت سارے ویڈیوز میں بتا چکی ہوئی ہوں کہ کب سے افغان پناہ گزینوں نے پاکستان کا، ایران کا اور مختلف ممالک کا رخ کرنا شروع کیا، کیوں شروع کیا، کیا وجوہات بنی تھی، اور اب تک کتنے واپس جا چکے ہیں۔ اگر ہم 1979 سے آنورڈ کی دیکھ لیں تو بہت سارے مہاجرین آئے تھے، اور تقریباً 2001 اور 2000 میں پاکستان سے لاکھوں کی، یعنی کہ جو ڈیٹا اب بھی مجھے یاد ہے تو تقریباً 15 لاکھ تک مہاجرین اس وقت میں بھی واپس چلے گئے تھے۔ تو یہ تمام چیزیں میں پہلے بھی ویڈیوز میں کر چکی ہوں، اگر آپ وہاں پہ جا کے دیکھیں گے تو پھر یہ سوال نہیں بنے گا کہ آپ نے 5 دہائیوں کیوں کہا یا آپ نے یہ کیوں کہا، تو یہ تمام چیزیں آپ کو اس میں کلیئر بھی ہو جائیں گی۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کامنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔